अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा और मैं हूं आपके साथ पलवश शाह महमूद। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएंगे 1973 से लेकर आज तक असेंबलियों में वही ख़ानदान, वही जागीरदार, वही नवाबजादे और वही इलाकाई पार्टियां असेंबलियों में नजर आती हैं। DG ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि अगर वो जीत जाएं तो जमहूरियत और अगर हार जाएं तो आमरीत। आप देख लें इन असेंबलियों की लिस्टें निकाल कर। ये 1973 से ये असेंबलीज जो सी हैं वहाँ पे वही पॉलिटिकल सिस्टम है जो कि बाकी है सूबों में। इन असेंबलियों की लिस्टें निकाल लें, वही लोग हैं, वही खानजादे हैं, वही नवाबजादे हैं, वही ख़ानदान है, वही रिलीजियस पार्टीज़ हैं, उनके वही नाम हैं, वही जीतते आ रहे हैं, या वो जीतते हैं या उनके ख़ानदान वाले या भाई या बाप या वालिद या बहन या वही है, उन्हीं को वोट दे रहे हैं। अगर वो जीत जाएँ तो जमहूरियत है, अगर नहीं है तो अमरीत है। दिस इज़ हाउ इट इज़। कौन सा एहसास नुमाइंदगी है? वही इलेक्शंस जो पंजाब में हो रहे हैं, सिंध में हो रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा में वही हो रहे हैं, उन्हीं को आप लेके इलेक्शंस में लेके आ रहे हैं। जो वज़ीर दाखिला साहब की स्टेटमेंट है, बिल्कुल उनका ये पर्सनल ओपिनियन है। एक चीज़ जो कि इस पे we would like to say that we have been saying earlier also as a primary stakeholder in the security कि good governance is key to security and stability of Pakistan. If I'm not wrong, कुछ 6.5 या 7 करोड़ मैक्सिमम आबादी थी पाकिस्तान की उस वक्त, 4 सूबे थे। आज हम 25 के ऊपर हैं। तो अगर अब आपकी आबादी 3 से 4 गुना बढ़ गई और वही 4 सूबे हैं, we have to see कि is it serving good governance? पाकिस्तान की फ़ौज हमारी रेड लाइन है। बिलावल भुट्टो जरदारी का एक्स पर पैगाम। कहा कि कश्मीर की सरहद पर खड़ा हमारा सिपाही जान खतरे में डालकर पाकिस्तान की हिफाजत करता है। मैं पहले भी कह चुका हूँ कि हमारे सिपाही किसी सियासी बहस का निशाना नहीं बनने चाहिए। वो कौम का फ़ख्र है। हमारे शहीद फ़ौजियों और पुलिस के जवानों की कुर्बानियों को कभी नहीं भुलाया जा सकता। हर कुर्बानी का एहतराम और शौहदा के लवाहिकीन को इंसाफ मिलेगा। सरहद पर खड़ा हमारा सिपाही सिर्फ सरहद का हिफाजत नहीं करता, वो अपना घर, अपना माँ बाप, अपने बच्चे छोड़कर, अपनी जान खतरे में डालकर पाकिस्तान की हिफाजत करता है। मैं पहले भी कह चुका हूँ, पाकिस्तान की फ़ौज हमारा रेड लाइन है। हमारा सिपाही किसी सियासी बहस का निशाना नहीं, वो कौम का फ़ख्र है। हमारा शहीद फ़ौजियों और पुलिस जवानों की कुर्बानी को कभी नहीं बुलाया जाएगा। हर कुर्बानी का एहतराम होगा, हर शहीद के घर वालों को इंसाफ मिलेगा। जो अपना आज हमारे कल के लिए कुर्बान करे, उसकी इज्जत हमारी जिम्मेदारी है। नए सूबों से मुतालिक मोहसिन नकवी की सोच घिसी पिटी है। उन्होंने कई तजावीज़ दी हैं, ये भी उन्हीं में से एक है। सिंध सूफियों की धरती है। सिंध की आवाम ऐसी तजावीज़ को कबूल नहीं करेंगे। वज़ीर आला सिंध की मिटियारी में मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि सिंध की आवाम अपने सूबे के मफादात पर मुत्तहिद हैं। नौजवान इस मुल्क का मुस्तकबिल और कीमती सरमाया हैं। नौजवानों के बारे में कॉकरोच का लफ्ज़ इस्तेमाल करना मुनासिब नहीं। नौजवान पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल की ज़मानत हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बाइकआउट की सियासत छोड़नी चाहिए। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने PTI को मेन स्ट्रीम सियासत में आने की दावत दी है। नकवी साहब ने, मैंने सुना था उनका बयान, मैंने आज कवर भी हुआ है मीडिया में, बहुत ज़्यादा देखा है। मुझे नहीं पता कि उनके इशारा किस तरफ था, लेकिन उन्होंने तो बड़ा साफ कहा कि पाकिस्तान का निज़ाम इस वक्त तो वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ है। सबसे बड़े सूबे में हुकूमत भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की है। बलूचिस्तान में कोalition गवर्नमेंट है। सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बनाई हुकूमत है। निज़ाम अगर वो समझते हैं कि बियॉन्ड रिपेयर चला गया है, जैसे उन्होंने कहा है, तो वो तजावीज़ दें। ये जो तजवीज़ उन्होंने दी है वो घिसी पिटी तजवीज़ है। अच्छा, ये भी मैं आपको पूरा कर लूँ, ये घिसी पिटी तजवीज़ है, जिसके एक जो बहुत सारी तजावीज़ दी हैं उनमें से एक ये दी है, लेकिन ये ऐसी है जिसको कभी भी ये सिंध की सूफियों की धरती के लोग कबूल नहीं करेंगे। बिलावल वालिद को सदर मानते हैं, लेकिन वज़ीर आज़म को तस्लीम नहीं करते। जिन वोटों से सदर मुंतखब हुए, उन्हीं वोटों से वज़ीर आज़म भी बने। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के मुशीर बराए सियासी उमूर सेनेटर राना सनाउल्लाह की बिलावल भुट्टो जरदारी पर तनकीद। कहा कि जिन वोटों से बिलावल भुट्टो के वालिद साहब सदर बने, वो दुरुस्त कैसे हो गए? एक बरखुरदार फरमा रहे थे कि सिस्टम ठीक नहीं रहा।
تم نے 30 سال کا سفر 3.5 سال میں طے کر لیا اور اب پتہ چلا کہ سسٹم ٹھیک نہیں۔ ہمیں بات سے نہ ڈرایا جائے کہ کاکروچ اکٹھے ہو جائیں گے، لیپ ٹاپ دینے یا وظائف دینے سے نہیں سنبھلیں گے۔ یہ کاکروچ جانتے ہیں کہ مسلم لیگ نون ملک کی خدمت کر رہی ہے اور خدمت کرنا جانتی ہے۔ زرداری صاحب کے جو برخورداران ہیں، ایک برخوردار جو ہے وہ یہ فرما رہے ہیں، ایک دوسرے برخوردار ہیں وہ کل فرما رہے تھے کہ یہ سسٹم جو ہے یہ بس اب ختم ہو چکا ہے، یہ سسٹم جو ہے یہ اب آگے چلنے کے جو ہے وہ قابل نہیں رہا۔ اور بھائی اس سسٹم میں تم نے 30 سال کا سفر جو ہے وہ 3.5 سال میں تم کہاں سے چلے ہو اور کہاں پہنچے ہو، اور اب تمہیں آگے پتہ چلا ہے کہ یہ سسٹم جو ہے یہ بالکل خراب ہے، یہ چل نہیں سکتا۔ ہمیں اس بات سے نہ ڈرایا جائے کہ جی یہ جو کاکروچ ہیں، یہ کاکروچ جو ہیں یہ اگر یہ اکٹھے ہو گئے ان کو لیپ ٹاپ دینے سے یا ان کو وظائف دینے سے جو ہے یہ نہیں سنبھلیں گے۔ بھئی ہم نے سنبھالے ہوئے ہیں۔ ایک وفاق اور 4 صوبوں کے ساتھ نظام نہیں چل رہا، ملک میں مزید انتظامی یونٹ بنانے کی ضرورت ہے۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کا ملتان میں تقریب سے خطاب، کہا کہ محسن نقوی کی نئے صوبوں والی بات کی تائید کرتے ہیں۔ نئے یونٹ بننے سے کراچی کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ ہمارا ملک دنیا کے 180 ملکوں سے بڑا ہے، ملک میں مزید ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنانے کی ضرورت ہے۔ ملکوں سے بڑے بڑے صوبے ہیں، وہ یہ نظام جو ہے وہ ڈیوالو نہیں ہو سکا، ڈیلیور نہیں کر پا رہا۔ تو دنیا میں مثالیں موجود ہیں کہ جب آبادی بڑھتی ہے، ملک بڑھتا ہے، تو آپ اس کو ڈیوالو کرتے ہیں اور ایڈمنسٹریٹو یونٹس بناتے ہیں۔ تو پاکستان میں ہم ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنانے کی تائید کرتے ہیں۔ محسن نقوی صاحب نے جو اس ایڈمنسٹریٹو یونٹس کے حوالے سے جو بات کی ہے، ہم تو پہلے سے یہ والی بات کر رہے ہیں، اور اس کو مل جل کر اب ملک کے تمام ساری پارٹیوں کو مل کر بیٹھ کر اس کا کوئی اگر قانون میں کوئی سقم ہے تو اس قانون کو چینج کر کے جو ہے وہ ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنانے چاہیے۔ تجزیہ کار احتشام الحق نے انکشاف کیا کہ کراچی اور گوادر کو وفاق کے ماتحت کرنے سے متعلق تجویز زیر غور ہے۔ بول نیوز کے پروگرام نیوز پنچ میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ملک میں نئے انتظامی یونٹس بنانے یا 2002 جیسے بلدیاتی نظام کو مؤثر انداز میں نافذ کرنے سے متعلق بھی سوچا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں ریفرینڈم کا آپشن بھی ڈسکس کیا گیا اور وزیر داخلہ محسن نقوی کے ذریعے پیغام بھجوا دیا گیا۔ گوادر کو، کراچی کو، اسلام آباد کے ساتھ ساتھ، اور ایک خبر میری یہ بھی ہے کہ آزاد کشمیر کو بھی فیڈرل ٹیریٹریز ڈکلیئر کرنے کی بات ہو رہی ہے، جس طریقے سے حالات ہو رہے ہیں۔ اچھا، اب صورتحال جتنی تیزی کے ساتھ بگڑی ہے، میری جو اندر کی خبر ہے، ایک اہم شخصیت نے جو بتایا مجھے کہ بھئی 2 آپشن دے دیے گئے ہیں، صرف 2 آپشن، کہ جی یا تو آپ طے کر لیں کہ آپ نے نئے پروونسز بنانے ہیں، اور اس میں ایک بہت اہم شخصیت نے کہا ہے کہ 8 سے 12 صوبے بنا لیں۔ ویسے تو کہا گیا تھا کہ جی اس وقت 37 ڈویژن ہے، جس میں 6 ڈویژن آزاد کشمیر کے بھی اور جی بی کے بھی ہیں، وہ نہیں بن سکتے، تو 8 سے 12 ڈویژن بنائے جائیں کیونکہ یہ ان مینیجبل ہو گیا ہے۔ دوسری بڑی شرط رکھی ہے کہ اگر آپ یہ صوبے نہیں بنانا چاہتے تو یہ لوکل گورنمنٹ کا نظام جو ہے نا افیکٹولی فوری طور پہ اس کو لاگو کریں، بلکہ کہا جا رہا ہے رول ماڈل موجود ہے، 2002 کا لوکل گورنمنٹ آرڈر ہے، اس کو رائٹ لیفٹ کر کے جیسے بھی کرنا کریں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ دنوں میں ہفتوں میں کرنے کی بات ہو رہی ہے۔ اس کے لیے ایک آپشن یہ بھی دیا جا رہا ہے کہ شاید اس کے لیے کوئی ریفرینڈم بھی کرا دیا جائے، کیونکہ پبلک بھی بہت پریشان ہے۔ عوام نے بھی نئے انتظامی یونٹس کو ناگزیر قرار دے دیا ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ آبادی میں اضافے اور انتظامی مشکلات کے پیش نظر نئے اضلاع اور ڈویژنز کا قیام وقت کی اہم ضرورت بن چکا ہے۔ ایک اور کیونکہ ابھی جو ہے نا تعداد بڑھ گئی ہے لوگوں کی، پہلے تو 22 کروڑ تھی نا، ابھی تو میرا خیال اس سے بھی زیادہ ہو گئی ہے۔ اگر زیادہ صوبے بن گئے نا تو یہ ملک ہمارا ترقی کرے گا۔ نئے صوبوں کا قیام ہونا چاہیے۔ آج سے اگر 80 سال پہلے 4 صوبے یہاں بنے آپ کے، تو اب تو آبادی بہت زیادہ ہو چکی ہے۔ جی بالکل، اب دیکھیں جو آبادی ہے پاکستان کی وہ آلموسٹ جو ہے وہ 25 کروڑ بھی کراس کر چکی ہوئی ہے، تو صوبے ہم شروع سے دیکھ رہے ہیں کہ 4 صوبے ہی ہیں، تو ضرور اس کو جو ہے وہ آپ 6 سے 8 تک جو ہے وہ اس کو آپ کو ایکسٹینڈ کرنا چاہیے۔ جتنے صوبے زیادہ ہوں گے اتنے وزیر اعلیٰ زیادہ ہوں گے اور لوگوں کو حقوق ملیں گے۔ جنوبی پنجاب کے لیے تو ایک صوبہ ہونا چاہیے، اور اس کا اعلان بھی ایک جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کے حوالے سے کیا گیا تھا۔ صوبے بننے چاہیے
क्योंकि लोगों को वो हकूक़ नहीं मिल रहे जो उनको मिलने चाहिए। यूनिट्स बनने चाहिए ताकि बेहतर से बेहतर इसका इंतज़ाम चलाया जा सके मुल्क का। मेरे ख्याल है पाकिस्तान में नए सूबों की ज़रूरत तो है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।